अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। सबसे पहले आपको एक खसूसी रिपोर्ट कोरोना वायरस पे दिखाएंगे, क्योंकि अब ये वो बैनुल अक़वामी हकीकत बन गया है जिससे आंखें नहीं चुराई जा सकती, जिससे बारहा आप जितना भी चाहें आप इनकारी नहीं हो सकते अपने लिए, अपनी औलाद के लिए और ऑफ कोर्स बुजुर्गों के लिए जो हम सबके घरों में मौजूद हैं, सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं। आपने क्या करना है, क्या नहीं करना, पाकिस्तान इस हवाले से कितना अलर्ट है, मुलाहिजा कीजिए। बैनुल-अक़वामी इदारा सेहत ने कोरोना वायरस को आलमी वबा करार दे दिया। इस वक्त दुनिया के 114 ममालिक के 1,18,000 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हैं और 4,300 से जायद हलाक हो चुके हैं। सबसे ज्यादा मुतासर होने वालों में इटली और ईरान शामिल हैं, जहां मरीजों की तादाद 10-10 हजार से तजावुज कर चुकी है। पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 20 से जायद है, लेकिन दुनिया के बरक्स हम इस खौफनाक बीमारी के खदशात से लाइल्म हैं। दुनिया में इस वक्त कोरोना के सबसे माहिर समझे जाने वाले डॉक्टर गैब्रियल लियोंग का कहना है कि ये खौफनाक वबा दुनिया की 60% आबादी को अपनी लपेट में ले सकती है और इससे 4.5 करोड़ अफराद मौत के मुंह में जा सकते हैं। डॉक्टर गैब्रियल कहते हैं कि कोरोना वायरस से दुनिया का हर इंसान खतरे में है और ये वायरस की पहली लहर है। दूसरी लहर इससे भी होलनाक हो सकती है। इस कदर मूजी वबा से निपटने के लिए पूरी दुनिया में इमरजेंसी नाफिज है। ऑस्ट्रेलिया ने सिर्फ 3 लोगों की अमवात के नतीजे में पूरे मुल्क में खुसूसी अस्पताल कायम कर दिए। डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ 24 घंटे अलर्ट है और ऑस्ट्रेलवी इंतजामिया के मुताबिक अगर 10 लाख लोग भी इस मर्ज में मुब्तला हो गए तो उससे निपटने के इकदाम मुकम्मल हैं। हांगकांग में सिर्फ 15 केसेस के सामने आते ही पूरे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। हांगकांग के हर शहरी को मास्क, सैनिटाइजर और अद्वियात मुफ्त दस्तयाब हैं। हर शहरी पर मास्क पहनना लाजिम करार दिया गया है और 2 अफराद के आमने सामने बैठने पर पाबंदी है। इसी तरह सऊदी अरब ने तमाम गैर मुल्की उम्रा ज़ायरीन को 72 घंटों में वतन छोड़ने का हुक्म देकर मुल्क को लॉकडाउन करने का फैसला कर लिया है। अमेरिका ने 1 माह के लिए यूरोप से अमेरिका के सफर पर पाबंदी आयद कर दी है। कोरोना वायरस से निपटने के लिए दुनिया ने खरबों डॉलर भी मुख्तस कर दिए हैं, लेकिन इस संगीनी के बावजूद पाकिस्तान में गैर संजीदगी का आलम यह है कि यहाँ पब्लिक इज्तिमाआत भी चल रहे हैं, हवाई सफर भी जारी है, स्क्रीनिंग का कोई निजाम नहीं और बुनियादी एहतियाती तदाबीर से भी आम आदमी लाइल्म है। पूरे मुल्क में मास्क नायाब हैं, खुसूसी अस्पतालों का तस्वुर नहीं, स्कूल और कॉलेजेस के तुलबा और तालिबात को महफूज रखने के लिए कोई आगाही मुहिम नहीं, न ही मुल्क में किसी इमरजेंसी का नफाज है। माहिरीन बताते हैं कि अगर पूरे मुल्क की मशीनरी मिलकर भी काम करे, हुकूमतें अपने तमाम रिसोर्सेज भी लगा दें, तब भी कोरोना से मुकम्मल छुटकारा नामुमकिन है। हाँ, अलबत्ता इससे अमवात की शरह कम की जा सकती है। इस खौफनाक तरीन मर्ज से बचाव के लिए जरूरी है कि 2 या 2 से ज्यादा अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी आयद की जाए। पब्लिक मुकामात, मार्केट्स और दफातर में सैनिटाइजर और मास्क की फराहमी मुमकिन बनाई जाए। हर दूसरे फर्द से 6 फुट का फासला रखा जाए। हाथ मिलाने से गुरेज किया जाए। नाक बहने, खांसी आने, सर और गले में दर्द और तेज बुखार की सूरत में फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू किया जाए। हुकूमत को भी चाहिए कि वो इस वबा से निपटने के लिए चारों सूबों में इमरजेंसी नाफिज करे। बैरून मुल्क से आने वाले शहरियों का बाकायदा तिब्बी मुआयना किया जाए, ट्रेनों और जहाजों की आमदोरफ्त रोकी जाए और तमाम अस्पतालों में खुसूसी सेल कायम किए जाए। न्यूज़ आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। ये बहरहा दुरुस्त है कि डैम फंड के नाम पे जितनी हमने इधर पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन्स चला ली, जितना एक मीडिया कैंपेन देख ली, जितना मुतहर्रिक हमने अथॉरिटीज़ को देखा, उसका आधा भी नहीं हम कोरोना वायरस के ऊपर फुर्तियाँ देख रहे। और ये भी सच है कि जितने केसेस बताए जा रहे हैं, हो सकता है उससे कई ज़्यादा केसेस अभी पाकिस्तान में यकीनन मौजूद हों, जो कि अभी तक हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है कि हम जाके लोगों को चेक करें। हर बंदा जो हॉस्पिटलाइज होता है, जिसको होता है, बताया ये जा रहा है कि 70 से 100 लोग मुतासिर उसकी जगह हो जाते हैं। मगर डू वी हैव द रिसोर्सेज कि उन लोगों को चेक किया जाए, उन कम्युनिटीज़ को चेक किया जाए कि हमारे पास वो वेंटिलेटर्स मौजूद हैं जो इटली में नायाब हो चुके हैं और एक प्रॉब्लम उधर एक मेडिकल क्राइसिस जन्म ले रही है। सो दीज आर ऑल थिंग्स जिसके लिए बड़ों को सर जोड़ के बैठना पड़ेगा और हंगामी बुनियादों पर बैठना पड़ेगा, क्योंकि बारहा इसको एपिडेमिक कहा जा रहा है। अननेसेसरी ट्रैवल से गुरेज कीजिए, जो कि नहीं ज़रूरी उस अवॉइड कीजिए। इसी तरह सोशल डिस्टेंसिंग इख्तियार कीजिए, यानी कि वो जगहें जिधर आपका कोई ज़िंदगी मौत का केस नहीं है, आपको ज़रूर नहीं पहुंचना, उसको अवॉइड कीजिए। अपने लिए भी, बच्चों के लिए भी गर्म पानी पीजिए बहुत सारा, उससे भी कहते हैं वायरस जो है वो दम तोड़ देता है। मगर अपने तय रिसर्च ज़रूर कीजिए। मैं अभी तक मुझे महसूस हो रहा है, मैं खुद
बहुत हद तक एक डिनाइल में हम रह रहे हैं कि ऑल इज वेल, कुछ भी नहीं होगा, मगर इट सीम्स टू बी गेटिंग फ्रॉम बैड टू वर्स. सो अल्लाह सबको अपने ज़ुमान में रखे. एंड ऑन टू द पॉलिटिकल सिनेरियो इन द कंट्री राइट नाउ. नाज़रीन, आप ये मुस्लिम लीग नून के बारहा जो हम देख रहे हैं, दो ही नारे हैं अभी तक. एक वोट को इज्जत दो, दूसरा वजीर आजम नवाज शरीफ. अब नून लीग अपने बयानिए पर कायम है. सिविलियन बालादस्ती के लिए उनका अज़म और भी मजबूत हो गया है. जितनी मर्जी तजर्बात कर लें, मुस्लिम लीग नून ने ही वापस आना है. ये सब बयानात मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हैं और आज के हैं. मरियम नवाज शरीफ साहिबा हफ्तों के तौक़ुफ़ के बाद बोली हैं तो खूब बोली हैं. और गो के मरियम नवाज शरीफ साहिबा का कहना है कि वो खामोश नहीं थी बल्कि मीडिया खामोश था. और मुमकिन है कि ये महज इत्तफाक हो कि फकत 24 घंटे कबल अदालत ने इस्तफसार किया है कि जब हुकूमत मियां साहब की जमानत में मजीद तौसी के लिए तैयार नहीं तो मरियम बीबी के लंदन जाने का जवाब क्या बनता है. ये कल ही हुआ है. जैसे ही अदालत में ये सवाल उठा, आपने देखा अगले 24 घंटों के अंदर अंदर मीडिया के सभी चैनल्स पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की आवाज गूंजने लगी. क्या मुस्लिम लीग नून की जुज़वी सियासत ने जमात के अंदर खफगी पैदा नहीं की? कायदीन के अपने अपने बयानिए पर कायम रहने को मशकूक नहीं किया? मरियम नवाज बतौर मुतहरिक सियासी जानशी के उभरी जरूर, अनडाउटेडली एंड नोबडी कैन डिनाई दैट, मगर गैर जानिबदारी से खुद फैसला कीजिए कि क्या गुज़िश्ता इस अरसे में वो फकत एक बेटी थी या बहादुर अनकॉम्प्रोमाइज सियासतदान. और मुल्क के 3 बार मुंतखब वज़ीर आज़म, खुदा करे कि जल्द सेहतयाब हो इंशाअल्लाह ताला. क्या अपने बयानिए पर डटे रहे हैं या फिर कुरान पर अपनी जमात से, टॉप लीडरान से हल्फ लेकर कहीं मुतज़लज़िल हुए और यकतरफा तौसी पर हमायत का ऐलान किया? सियासत मसलहत का नाम है या फिर पार्ट टाइम पॉलिटिक्स? अब हम यही देखेंगे. ये सियासत ने बारहा तय करना है. जमात के कारकुनान फिर शायद यूं वफादारियों के सौदे नहीं करें बल्कि इसी तर्ज के आदी हो जाएंगे जो हम देख रहे हैं. मुझे लगता है कि बेहतर ये आज इसी हवाले से बात करेंगे कि अब पॉलिटिकल लैंडस्केप किस तरह तब्दील होते नजर आ रहा है. जिधर जब हमें बताया जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब भी इस महीने के एंड में वापस आ जाएंगे और मरियम साहिबा भी आज अपनी चुप का रोजा तोड़ चुकी हैं. हवाले से बात करते हैं. हमारे साथ चौधरी जाफर इकबाल साहब मौजूद हैं, साबिक मिनिस्टर फॉर स्टेट मैरीटाइम अफेयर्स रह चुके हैं, मेंबर कौमी असेंबली रह चुके हैं. आप PMLN के सीनियर रहनुमा हैं. हमारा साथ दे रही हैं मेंबर सूबाई कौमी असेंबली मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा तहरीक इंसाफ की जानिब से. लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इमरान शफकत साहब मौजूद हैं. बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका. अस्सलाम वालेकुम. एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं. स्टे विद अस, न्यूज़ आए. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए. जरा सा पहले तज्जिया ले लेते हैं, फिर मैं आपसे बात करती हूँ. इमरान शफकत साहब फरमाइएगा, मरियम बीबी ने आज अल्लाह अल्लाह करके चुप का रोजा तोड़ ही दिया. इसकी टाइमिंग आपके नजदीक कितनी अहमियत की हामिल है? और उनका ये कहना कि जाती वजूहात की बिना पर खामोश थी, कितना यकीन करते हैं आप इस बयान पे? देखें, ज़रूरत का नाम सियासत है पाकिस्तान में. जो सियासत के जो आप कह लें कि जो असर रूह है वो तो पाकिस्तान में होती नहीं है. मरियम साहिबा बहुत बोलती थी, वक्त की ज़रूरत थी, किसी को छोड़ती नहीं थी, वक्त की ज़रूरत थी. उनके सामने इमरान खान आया या कोई फ़ौजी जर्नैल आया, वो निके का अब्बा भी इन्होंने भी मिसाल बनाई थी. सेलेक्टर तो चले वो बिलावल साहब ने बना दिया था, तो लेकिन तब वो वक्त की ज़रूरत थी. कोई डील शील हो गई तो चुप कर गई. अब आज वो कह रही थी कि मैं तो बोल रही थी, आप लोग जो हैं वो मीडिया पे मुझे दिखा नहीं रहे थे. ये बात किसी हद तक मानने वाली है कि मीडिया पे एक आप कह लें कि पाबंदी थी कि मरियम को आपने नहीं दिखाना. लेकिन मरियम का ट्वीट तो उनके कंट्रोल में था ना. वो उन्होंने जो आखिरी ट्वीट किया वो ट्वीट नहीं था, वो उन्होंने अपनी प्रोफाइल पिक्चर चेंज की थी, अपने वालिद साहब की लगाई थी 8 जनवरी को. सही कह रहे हैं. और आखिरी ट्वीट उन्होंने किया था 8 अगस्त को. तो कहने का मतलब ये है कि ना कोई असूल होता है और ना कोई कह लें कि जो सियासत होती है वो नाम तो अवाम क्या लिया जाता है, लेकिन अपने अपने मफादात होते हैं. बाहर जाना था नवाज शरीफ साहब ने तो वोट भी दे दिए. और मतलब जिस पे वो आज भी जो वो उन्होंने खुद नारा नहीं लगाया, वो उन्होंने बहर कहा ज़रूर कि जब सवाल हुआ था सहाफ़ी की तरफ से कि आपका जो नैरेटिव था कि वोट को इज़्ज़त दो, आप उस पर कायम हैं, तो उन्होंने कहा कि जी 2 नारे हैं. एक ये है कि वोट को इज़्ज़त दो, दूसरा नारा है वज़ीर आज़म नवाज शरीफ. तो वज़ीर आज़म अगर नवाज शरीफ है तो वोट को इज़्ज़त है,
اگر وزیر اعظم نواز شریف نہیں ہے تو ووٹ وہ جائے بھاڑ میں خسمانو کھائے. تو مفاد ہے اپنا. اب ان کو پتہ چلا ہے کہ یار کہ شاید میری دال نہیں گل رہی, مجھے نہیں جانے دیا جائے گا اپنے والد صاحب کے پاس, یا پھر ایک یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کو لگ رہا ہو کہ پارٹی کے اندر ٹوٹ پھوٹ شروع ہو گئی ہے, لوگ بولنا شروع ہو گئے ہیں, وہ جو سر نگوں رہتے تھے اب سر اٹھنا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ عوام کے اندر تو ریزنٹمنٹ ہے, لوگوں کی آواز کوئی پولیٹیکل پارٹی بن نہیں رہی. لوگ جو جس آپ کہہ لیں حالات سے اور جو بری معیشت ہے اس ملک کی اور جس طرح کے جو حالات ہیں وہاں پہ لوگوں کی کوئی آواز بن نہیں رہا. بلاول بھٹو آئے ہیں, انہوں نے دیکھا کہ خلا ہے یہاں پہ, نون لیگ والے جو ہیں وہ ستو پی کے سوئے ہوئے ہیں, تو انہوں نے آ کے کوشش کی کہ میں کوئی جگہ بناؤں, شاید کوئی تکا لگ جائے میرا بھی یہاں پہ پنجاب کے اندر. تو ایک ان کو ہی ہو سکتا ہے یہ ٹینشن شروع ہو گئی ہو کہ نہ ادھر کے رہیں نہ ادھر کے رہیں, ہم درمیان میں کہیں غرق نہ ہو جائیں. تو اس لیے انہوں نے یہ اب چپ کر, یعنی کہ آپ ہر وہ چیز ماننے کو تیار ہیں, بس یہ نہیں ماننا کہ ذاتی وجہ تھی جس طرح وہ کہہ رہی ہیں. تو دیکھیں نا, مجھے کل تعجب ہوا چودھری صاحب, آپ نے ایک عمر گزار دی ہے سیاست میں, بال سفید کر لی ہیں, یہ سیاست میں کوئی سیزنل پولیٹیشین ہوتا ہے یا پارٹ ٹائم پولیٹکس ہوتی ہے کوئی, یہ کسی شے کا نام ہے, کبھی آپ نے تجربہ کیا ہو, فرسٹ ہینڈ دیکھا ہو, لیٹ الون قائدین کے اندر, قیادت کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. بڑے سخت الفاظ عمران شفقت صاحب نے استعمال کیے, اور ان میں سے آخری تھا نون لیگ ستو پی کے سوئی ہوئی ہے. اگر تو اڈیالہ جیل میں ستو پہ لائے جاتے ہیں جہاں پہ سزائے موت کی کوٹڑی میں رکھ کے, تو میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں. اگر سال بھر سے زیادہ خواجہ سعد رفیق صاحب کو جیل میں رکھ کے وہاں بھی وہ ستو ہی پلائے جا رہے ہیں تو بھی میں مان لیتا ہوں. اگر ایک یونیفارم آفیسر ٹی وی پہ بیٹھ کے اور ایک وزیر مملکت پیغام دیتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے 3 کلو ہیروئن اور 15 کلو ہیروئن پکڑی گئی, اور اس کے بعد کہاں رکھا جاتا ہے رانا صاحب کو, کیا وہ بھی ستو پی کے سوئے ہوئے ہیں, اس کو کہتے ہیں, تب بھی میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اور اگر ان لوگوں کو جن کو احد چیمہ صاحب ہوں یا فواد حسن فواد صاحب ہوں اور احسن اقبال صاحب کو, یہ سب کو جہاں رکھا گیا ہے وہ کوئی پرتعیش جگہ تھی اور وہاں ہم کوئی پکنک بنانے گئے ہوئے تھے, تو پھر آپ کی بات بھی درست ہے کہ پارٹ ٹائم پالیٹکس ہوتی ہے. یہ تو اور زیادہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جی بالکل, جی بالکل ہم لیڈ ہی کر رہے ہیں, ہم لیڈ ہی کر رہے ہیں, لیڈ کرنے کی وجہ, لیڈ کرنے کی وجہ سے گئے ہیں مہر, تو کسی وجہ سے گئے ہوں گے نا. عمران صاحب, میں نے آپ کی تجزیے میں مداخلت نہیں کی, اور اگر آپ اپنے نام کا دوسرا حصہ شفقت فرمائیں اور مجھے چند گزارشات کر لینے دیں, ورنہ میں اپنا ٹائم آپ کو دے دیتا ہوں, آپ کر لیں بات. کیجئے آپ ٹائم. بہت شکریہ جی, میں آپ کا ممنون ہوں اس بات پہ. شاہد خاقان عباسی صاحب اٹک سے شروع ہوئے اور میرے ضلع گجرات میں آخری ورکر کنونشن کیا, تو منزل کیا بنی؟ باہر تھے, سڑک پہ تھے, کہیں اندر نہیں تھے. مریم بی بی جس کیس میں اندر گئی, 4-5 جلسے کیے, آپ نہیں دکھا سکے, لیکن وہ نکلی. آخری جلسہ سرگودا کا آزاد کشمیر کا پرچم تھا, آزاد کشمیر کا پرچم تھا, اور اگلا جلسہ کہاں ہونا تھا؟ اگلا جلسہ کہاں ہونا تھا؟ مظفر آباد. جی مجھے یاد ہے. اور وہ کس کے, ہمارے کشمیر کاز کے لیے ہونا تھا نا, لیکن اس کو جس کیس میں رکھا گیا, آپ اس کیس کا بھی سن لیں, اور اس کیس کا اگر ضمانت کا فیصلہ پڑے مریم بی بی کا کہ والد صاحب نے اپنے اکاؤنٹ سے پیسے ٹرانسفر کیے ہیں, اور کیس کیا بن رہا ہے کہ جی یہ ذرائع آمدن ظاہر نہیں کیے گئے, باپ بیٹی کو پیسے دے رہا ہے اور اپنے اکاؤنٹ سے دے رہا ہے اور اپنی مل سے دے رہا ہے, اپنے کاروبار سے دے رہا ہے, اور وہ مل کوئی ڈیفالٹر نہیں ہے ایف بی آر میں. میں نے یہ کیسز کے میرٹس نہیں ڈسکس کرنے. جی یقیناً کرنا. I can't discuss it. جس طرح مریم کو نہیں دکھا سکتے, ہم سب جوڈس کیسز کی اس میں بھی نہیں میں تو اس فیصلے کی بات کر رہا ہوں, میں کیس کی نہیں. سر ایک سیکنڈ, میں اس فیصلے کی بات کر رہا ہوں کہ جو مریم نواز کو 6 ماہ جیل رکھنے کے بعد دیا گیا کہ یہ ان نون مین نہیں ہے, باپ نے بیٹی کو پیسے دیے, تو جب وہ 8 اگست کا حوالہ دیا شفقت صاحب نے, تو جب جیل بھیج دیا تو پھر اس کے بعد کیا کرنا؟ جیل سے باہر بھی تو رہی ہے نا, کتنا عرصہ باہر. جیل سے تو ٹویٹر نہیں چلنا تھا نا. میں یہی سوال اگلا تھا, جیل سے باہر بھی تو ایک عرصہ رہی ہے نا, اور اس کے بعد اپنی ڈسپلے پکچر آپ تبدیل کر کے بتا رہے ہیں کہ آئی ایم الائیو, آئی ایم اور دوسری بات میں ٹویٹ نہیں کر سک رہے, یعنی کہ کوئی قدغن ہے, کوئی رکاوٹ ہے, کوئی مجبوری ہے. اگر پارٹی ایک فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے ابھی اس پیس میں سارے قائدین کو جیلوں میں بھر دیا ہے کہ ہم نے اس طرح سے چلنا ہے, تو وہ پارٹی کا فیصلہ ہے. جہاں تک پارٹی میں کس کا فیصلہ ہے؟
मियां नवाज शरीफ फैसले करते नवाज हैं। शरीफ साहब ने रोका हुआ था बीबी मियां नवाज शरीफ साहब फैसले करते हैं। तो अब उन्होंने हाँ दी है मियां अपनी नवाज शरीफ साहब ने अच्छा, ही मुझे हुक्म अभी दिया इजाजत था। दें। ये भी मियां बता नवाज दें कि शरीफ किस साहब ने ही बुनियाद हुक्म पे दिया था। फैसले करते हैं ना, फैसला करने की कोई वजह भी तो होगी ना, बुनियाद भी होगी। ये जी बुनियाद अपनी पार्टी के अंदर इमरान साहब अपनी पार्टी के अंदर मुशावरत करके और जिस तरह के सियासी हालात हैं उनके मुताबिक नहीं चलने का सर, ये फैसला बुनियाद करते हैं। इसलिए जरूरी है बिकॉज कल जो छप चुका, जो लिख चुका, हम जो बोल चुके, आज 8 बजे भी हम कुछ दोस्त सहाफी कम्युनिटी के बैठे हुए थे, कल रात गए भी बैठे हुए थे, अक्रॉस द बोर्ड आपके जो हमायती भी रहे हैं, जिनका सॉफ्ट स्पॉट भी रहा है, इसके ऊपर कोई दो टोक कहता है कि डील के ऊपर गए। तो जिस बुनियाद का जिक्र सैयद इमरान शफकत कर रहे हैं वो बुनियाद डील की सूरत में बात की जा रही है, जो जब ना पकी और बनी तो फिर वो डील किसके तो साथ फिर वो डील तो अब आपने बतानी है ना किसके साथ। नहीं, आप कह रहे हैं, हम तो नहीं कह रहे। इमरान खान साहब के साथ नहीं हुई, वो तो खुद कह रहे हैं कि हमें ये मैनेज की गई है, हमारे साथ हाथ हो गया। वजीर आजम कौन है? ये तो फिर सर आप बताएंगे मैं ना, नारो नहीं दूंगा वो कौन ये है? खलाई मखलूक कौन है जिसके साथ तो आप लोग हमने कहते डील हैं किससे की? ना पीछे से आएंगे, तो हमने उनसे तो बड़ा डीलें कर बड़ा लेते वाज़ेह हैं। है, मेहर बहुत वाज़ेह है। जब हुकूमत ने इजाजत ना दी तो हम अदालत गए, अदालत ने इजाजत दी, हम इलाज कराने चले गए। अगर अदालत की इजाजत को आप डील कहते हैं तो आप कह लें। चलिए इमरान, मैं इसके ऊपर बाद में आऊंगी। क्या ये बात इतनी सादा है कि हुकूमत ने इजाजत इससे ना ज्यादा दी तो सादा है। अदालत गए तो उसने हुकूमत ने इजाजत भी दी और हम बाहर चले गए। ना, अदालत मगर ने उससे पहले इजाजत मुसरत साहिबा अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ये बताइएगा कि ये फकत इत्तफाक है कि कल लाहौर हाई कोर्ट ने ये सवाया कि जब नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए हुकूमत इकदाम उठाना लग गई है तो मरियम बीबी की ये पिटिशन कि मुझे बाहर जाने दिया जाए, इसकी क्या वक़्त रह गई, इसकी क्या हैसियत है? यानी कि कल मेरी अता तारड़ साहब से भी परसों बात हो रही थी, उन्होंने कहा ये तो लाहौर हाई कोर्ट ने अब तय कर दिया है कि अब तो बनता ही नहीं है, कोई लास्ट होप जो अदालतों से था वो भी अब नहीं मिलेगा हमें, क्योंकि अब तो मियां साहब की वापसी का एहतमाम किया जा रहा है। तो ये फकत इत्तफाक है कि लाहौर हाई कोर्ट की इस ऑब्जर्वेशन के बाद जब फाइनल दरवाजा भी बंद हो गया तो उसके 24 घंटे के अंदर अंदर मरियम बीबी जो है सियासी तौर पे एक दफा फिर किक स्टार्ट कर चुकी हैं अपना करियर। बहुत शुक्रिया महर, आपका जो तज्जिया है उसी में इन सवालों के जवाबात भी पिन्हा है। और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आज के दौर में जबकि आपके 6 साल के बच्चों को भी अगर ये सारा सिनेरियो दिखाया जाए तो दे कैन जज के हो क्या रहा है। बेसिकली आज की जो सारी मूवमेंट है इसमें मुझे फ़ील हो रहा था कि सबसे पहले तो जो एहसन इकबाल एंड शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं उनको डाहा साहब और ये जो 5-6 MPs है उनका बड़ा शुक्रगुजार होना चाहिए कि एटलीस्ट उनकी वजह से, उनकी इस मूव की वजह से आज मरियम साहिबा उनके घर तशरीफ़ लेके गई और सॉलिडारिटी शो की। और ये इनफैक्ट अगर एहसन इकबाल साहब और शाहिद खाकान अब्बासी साहब को पता चल जाए, जो कि उनके उतरे हुए चेहरे बता रहे थे, उन्हें पता चल गया कि ये विजिट उनके साथ खैर सगाली का नहीं है, ये विजिट ये जो कोर्ट्स आपकी के जो फैसले हैं या जो ये फोर्स ही कर रहे हैं कि इस मुल्क में अब रूल ऑफ लॉ की तरफ ये मुल्क तेज़ी से बढ़ रहा है, इदारे इंसाफ की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो ये पहले से ही अपने खदशात का इजहार करना शुरू कर देते हैं। आप, मेरा मानना है कि अता तारड़ साहब को, मरियम नवाज साहिबा को और इन तमाम लोगों को जिस दिन इनकी फेवर में फैसला होता है, जो कि मैं फेवर नहीं कहती कि वो फैसला जिस तरह भी कोर्ट्स मुनासिब समझते हैं, तो उस दिन तो इंसाफ मुयस्सर होता है और हक और सच की फतह होती है, और जब मैरिट्स की बात आती है तो उस दिन इंसाफ सफाई हस्ती से मिट जाता है। तो ये डबल स्टैंडर्ड्स इनको छोड़ने पड़ेंगे, इनको रियलिटी को फेस करना पड़ेगा। बीबी, आपकी हुकूमत ने बारहा आके अपना मौकफ तब्दील किया और कहा कि ये तो रिपोर्ट्स मैनेज थी, ये तो कुछ किया गया है। मुझे इजाज शाह साहब ने इंटरव्यू में कहा कि अगर कुछ तो गड़बड़ है, देयर इज सम डिस्क्रेपेंसी, उनके अल्फाज थे, और उन्होंने कहा मुझे जिम्मेदारी दी जाए तो मैं ये इसकी तय तक पहुंच जाता कि किधर गड़बड़ की है, अगर है गड़बड़ तो है। इधर ही आके फिर शहबाज गिल साहब ने कहा कि सब कुछ मैनेज है। तो आप अगर चले मैं मान जाऊं कि आप लोग मैनेज हो गए, वो तो एक अलग सवाल है कि आपकी अहलियत काबिलियत के ऊपर अब मातम ही किया जा सकता है कि आपको मैनेज कर लिया जाता है इस सिस्टम में। शायद आप नए हैं, भोले हैं थोड़े शायद, मगर अगर ये सब कुछ मैनेज्ड है तो फिर एतजाज एहसन साहब की बात, बिलावल भुट्टो जरदारी की बात, डील्स की बात, तो आप खुल के आके क्यों नहीं एतराफ करते कि बैक चैनल से, पावर्स दैट बी से देखिए महर, जहाँ पे भी मैनेज हुआ या नहीं हुआ, देखिए हमने तो खुल के कह दिया ना, हमने तो कोई बहाम नहीं छोड़ा। आप इमरान खान साहब के दूसरे दिन की स्पीच सबको याद होगी ना, पता होगा
تو डील इन्होंने डील की है बाहर जाने के लिए और आप इस्तेमाल हुए। किसी हद तक कहा भी जा सकता है, जो एविडेंस है वो ये है कि जो इमरजेंसी डिक्लेयर की गई, जो इनकी सिचुएशन बताई गई, क्या आज के दिन तक वो वाजे नहीं हो गया? ये खामोशी क्यों थी? और ये इतनी इनोसेंट के ट्वीट करना भी भूल गई और फिर आज अचानक से, ठीक है, चले ये तो नहीं बता रहे इन्होंने किससे डील की है, आप बता सकते हैं इन्होंने किससे डील मुझे की है? बस एक दो चीजें मुझे कन्वे करनी है। देखें, इन्होंने पहले भी ये कहते हैं कि जी मेरा ये मानना है कि कभी भी औलाद पे, पेरेंट्स पे और जिंदगी पे पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए। पॉलिटिक्स करने के लिए इतने मसाइल है, इतने इश्यूज हैं, एक दूसरे की वीकनेसेस हैं जिन पे खेला जा सकता है। इन्होंने पहले भी आपको पता है कि जिंदगी पे सियासत की और अभी भी ये काम यही कर रहे हैं कि मुझे ये बताएं क्या दुनिया का कोई कानून इस चीज की गुंजाइश देता है? चले ह्यूमैनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे इनको कोर्ट्स ने दे दी थी जमानत, उसके बाद इनका फर्ज नहीं बनता था कि ये ट्रीटमेंट की गर्ज से गए थे, ट्रीटमेंट झूठ मूठ का ही करा लेते? ये कौम को इन्होंने क्या समझा हुआ है, इस मुल्क के कोर्ट्स को क्या समझा हुआ है? दूसरी बात, जो जमानत दे के गए थे वो भी गुम हो गए, उनके भी कोई इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई, वो भी कैंसर पेशेंट डिक्लेयर हो गए जो कि वो है, लेकिन क्या इन्वेस्टिगेशन में इतना टाइम लगता है? क्या कोई रोड मैप बताने में कब है सर्जरी? कोई वहां का कोई डॉक्टर ऐसा नहीं है। डॉक्टर अदनान के बगैर कभी कोई स्टंट खेलते हैं, कभी अदनान सबको चोटें लग जाती हैं। मरियम साहब आपकी नाक के नीचे किससे डील करके ये लोग निकल गए हैं? बेसिकली मरियम साहिबा को बताना पड़ेगा कि खामोशी पहले क्यों थी। इसका जवाब तो यही दे सकते हैं ना, ये खामोश थी, आज आई है, आज आई है, कहती है मेरी जाती वजूहात थी, आज आई है कि जैसे ही आखिरी दरवाजा बंद हुआ और उनको पता लगा कि अब तो मेरे जाने का कोई चांस नहीं है, तो सिर्फ फकत बाहर जाने के लिए कोरोना वायरस की बात करते थे कि कोरोना वायरस आ गया तो मैं कौम के साथ सॉलिडारिटी शो करने के लिए आ गई। अपनी अहलियत के बारे में अपना नहीं बता सकते कि वोट आप लोग ट्रीटमेंट ही बता दें, हम तो नहीं बता सकते, आप ट्रीटमेंट बता दें ना, साहिबा किस डॉक्टर से करवाना है, कब करवाना है, क्या होगा? हमदर्दी का इजहार करते रहे हैं, ये काबीना की लंबी मीटिंग्स करते रहे, जितनी लंबी ईसीआर लिस्ट पे की हैं उतनी कोरोना वायरस पे भी हम कर रहे हैं। आपसे और आज भी क्या हमारे यहाँ पॉलिटिक्स, हमारे चेहरे लटके हुए, शाहिद खाकान साहब और एहसन साहब का चेहरा लटका हुआ है। एक सेकंड लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप। मेरे पास बहुत सीनियर पॉलिटिशियन चौधरी साहब आए हुए, मैंने इनसे एक दो सवाल पूछने हैं, बड़ा तारीख देख चुके। 2000 में मियां साहब डील करके गए थे, बाहर के नहीं गए थे? यस मेहर बहुत सारी 2000 में, सन 2000 में, दिसंबर 2000 चले बंदा जो जेल में है, जो बंदा जेल में है, जो कोर्ट का पाबंद है, अगर उसे बाहर भेजा जाता है तो वो कोर्ट से और उस वक्त के हुक्मरानों से पूछना चाहिए। जो आदमी जेल में बंद, दस्तखत किसने किए थे? सवाल गंदुम जवाब चला दस्तखत किसने किए थे? 2000 में गए थे, मियां नवाज शरीफ साहब को भेजा गया था। और शहजादा बंदर क्यों आए थे पाकिस्तान? भेजा गया था, अभी भी काउंट कर भेजा गया था, डील करके नहीं गए थे। एक बंदा जो कैद है, शाहिद खाकान साहब अभी अंदर है, उसके बाद आपको वो उनके दस्तखत याद दिला देते, उम्मीद नहीं थी उनके सन 2000 दिसंबर 2000 और गालिबन 4 दिसंबर 2000 इफ आई एम नॉट रॉन्ग जो डील हुई थी। खैर वो तो एआरडी साइन हुई थी। इधर आपने नवाबजादा नसरुल्लाह खान और बीबी के साथ मुआहदे कर रहे थे रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी के, उधर से डील कट के बाहर चले गए, देखते ही देखते लोग हाथ मल गए। जिसको आप कहते हैं कि बाहर लेके जाया गया था, वो मैं आपको फिर से खतूत दिखा दूं जिन पे इन साहिबान के दस्तखत है आपके लीडर। उसी मुआहदे पर मिलकर चले। मुझे बताइए अब आके क्यों इनकारी होना? एक वक्फा ले लें, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। इमरान शफकत साहब, चौधरी जाफर इकबाल साहब तो कहते हैं कि कोई डील नहीं की थी सन 2000 में, उनको गए नहीं थे, उनको लेके जाया गया था। चले मैं मान लेती हूँ एक डिक्टेटर का वक्त था और पाबंद सलासल था, इस मुल्क का वजीर आजम, जान को खतरात लाहक थे, इलीगल गलत केसेस बन रहे थे, कौम ने माफ भी कर दिया। क्या इस बार भी वोटर और कौम जो है बयानिए के ऊपर अगर कॉम्प्रोमाइज महसूस कर रही है, वोट को इज्जत दो और अपने मुफादात सामने रखने को पहचान चुकी है अपने लीडरान को, इस बार माफ कर सकेगी? कुछ डिफरेंस है सन 2000 में एंड 2020 के अंदर? और जो मरियम बीबी कहती हैं कि मैं पार्टी डिसिप्लिन पर चल रही हूं, ये कौन सा डिसिप्लिन है, ये कौन तय कर? बात ये है कि ये ना मानेगी कौम तो फिर कौम करके आएगी, चॉइस क्या है? एक ही सफ में वो कहते हैं ना महमूद एयाज खड़े हैं, ये जितनी पार्टियां हैं ये खिदमत गुजारों की पार्टियां हैं। अब मुसर्रत बीबी जो हैं वो बेचारी नहीं बता सकती कि नवाज शरीफ साहब किसके साथ मिलके इनको धोखा दे के बाहर चले गए। पता सबको है
کہ وہ باہر جانے کے راستے کہاں سے جاتے ہیں, کون مینج کرتا ہے, کنڈیاں اور چابیاں تالوں کی کن کے پاس ہیں. عدالتوں میں فیصلے, میں چونکہ وہ کانٹیمپٹ والا معاملہ ہو جاتا ہے تو میں اس طرف نہیں جاتا کیونکہ نیشنل چینل پہ میں بیٹھا ہوا ہوں آپ کی مہربانی. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ ڈھکی چھپی تو نہیں رہی, یہ تو اوپن سیکرٹ ہے اب. اور نواز شریف صاحب کی بات جو آپ کر رہی تھی کہ وہ انہوں نے تو ہمیشہ ڈیل ہی کی ہے. یہ 2000 کی بات چھوڑیں, کچھ عرصے میں آتا ہے کہ جی کہ مجھے کیوں نکالا, پھر ہوتا ہے کہ ووٹ کو عزت دو, پھر خاموشی ہو جاتی ہے. لوگوں نے خود اعلان کیا کہ ہم, اور آپ کو لگتا ہے کہ انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ اس حکومت کو اپنا وقت پورا کرنے دیا جائے گا اور مریم اور نواز صاحب خاموش رہیں گے, جس کے اوپر عمران صاحب نے آخری وقت پہ سٹینڈ لے لیا جب ان کو پتہ لگا میرے ساتھ ہو کیا گیا ہے کہ بھئی مریم کو نہیں باہر جانے دیتے. دیکھیں بہت کچھ ہو سکتا ہے, یعنی ہو سکتا ہے کہ جن کو امید تھی عمران خان صاحب سے وہ امید ان پہ پوری نہ اتری ہو, وہ جو جن مقاصد کے لیے ان کو لایا گیا تھا وہ مقاصد پورے نہ ہوئے ہوں. جو نہیں عمران صاحب, یہ تو آپ بھی جانتے ہیں اس سسٹم کے اندر ہمیشہ جو ہے دو پارٹی سسٹم رہا ہے. کبھی ایک جماعت کے اوپر اپنی پوری بیٹس نہیں ڈالی گئیں, ڈیوائیڈ کیا گیا ہمیشہ. اس دفعہ بھی اسٹیبلشمنٹ نے جو کرنا ہے, ادھر بھی کھاتے کھولے ہیں, ادھر بھی راستے ہموار ہو رہے ہیں, بات چیت چل رہی ہے. گو کہ ابھی تک کوئی, میرے نزدیک ایٹ لیسٹ ہمیں جو معلومات ہے, کوئی انڈرسٹینڈنگ ابھی تک نہیں ہوئی, مگر کوششیں زوروں کی ہیں. یہ آپ کے سلیمان شہباز شریف بھی کہہ چکے ہیں کہ پہلے 10 سال اندر باہر رہے تھے تو اب 15 سال باہر رہنا ہے. تو ایک مائنڈ سیٹ بدل چکا ہے ان کی قیادت کا, صرف یہ انکار ہی ہے. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ کوششیں تو جاری ہیں نا. اب کوشش صرف ہے کیا کہ جی کہ میں عمران خان سے زیادہ اچھے طریقے سے سرو کر سکتا ہوں, مجھے لائیں, میں آپ کی زیادہ بہتر خدمت کروں گا. شہباز شریف نے تو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے مولانا کے دھرنے پہ کہا تھا نا کہ جو جتنی سپورٹ ادارے کر رہے ہیں اتنی سپورٹ مجھے ہمیں کی ہوتی تو ہم پتہ نہیں کیا کر دیتے. تو معاملہ صرف یہ ہے کہ جو صاحب ہیں جنہوں نے مطلب یہ کہ چوز کرنا ہے, ان کے ہاں ہم نے خدمت گزاری اپنی یقین دلانا ہے کہ جناب ماضی میں جو کچھ ہو گیا نہ. اور اس سے پہلے میں چودھری صاحب سے ان کا پوائنٹ آف ویو لوں. آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب نے بحیثیت اپنی جماعت کے قائد اور بحیثیت اپنے لاکھوں ووٹر کے باپ کی حیثیت سے سوچا ہے پچھلے 1-1.5 سال میں جو فیصلے کیے ہیں, یا بیٹی کا باپ بن کے سوچ رہے ہیں؟ ان کو شاید نہیں اب زیادہ دلچسپی سیاست میں, وہ فقط مریم کو, اپنی بیٹی کو, اس کی آگے کریئر یا لیگیسی کو بچانا چاہتے ہیں. عمران, نواز شریف صاحب نے ہمیشہ اپنا ہی سوچا ہے, اور اس دفعہ بھی اگر ہم یہ کہیں کہ کہ وہ بیٹی کا سوچ رہے ہیں, بیٹی کو سوچنا یا اپنا سوچنا, دیکھیں عوام کا جہاں تک تعلق ہے, نہ میں تو کہتا ہوں نہ نواز شریف نے کبھی سوچا عوام کا, نہ عمران خان نے اس طرح سوچا عوام کا. اگر سوچا ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے جن حالات میں ہم گھرے ہوئے ہیں. تو یہ باتیں مطلب یہ کہ یہ پالیٹکس عوام کے نام پہ ہوتی ہے, لوگوں کے لیے ہوتی ہے, جھوٹ ہے سارا, بالکل غلط ہے یہ بات. اوکے, یہ مفادات کے لیے ہوتی ہے. چودھری صاحب, مریم بی بی کہتی ہیں جتنی مرضی تجربات کر لیں آنا ہم نہیں ہے. یہ کس کو کہہ رہی ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہیں؟ تجربہ کس نے کیا آخری؟ میرے خیال میرے سے آپ اور عمران صاحب زیادہ سمجھدار ہیں, نہ باہر بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, آپ زیادہ بہتر بتا سکیں گے. جو مریم بی بی نے کہا اور جو ہم کہہ رہے ہیں وہ اس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ آئے ہیں یہ بھی 1.5 سال پونے 2 سال کے اندر جو حشر کر دیا, اور دیکھ لیا اب ہر ایک بندہ, بہت سارے ووٹر, عام لوگوں میں جب ہم جاتے ہیں بہت سارے لوگ نہیں پہچانتے, وہ بھی عام ووٹر کے طور پہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں ووٹ دے کے پچھتا رہے ہیں. جی آج آپ کی اسٹاک ایکسچینج کہیں, ڈالر آج 160 سے اوپر جا رہا ہے. آپ منسٹر ہیلتھ سے پوچھ لیں, حکومت کی سب سے بڑی ایکسرسائز سب سے بڑی, جس کی وجہ سے آپ ریلیونٹ اور پارٹی کے اندر ان کے کوئی کوارڈینیشن کوئی چیز نہیں ہے. لوگ استعفے دے کے جا رہے ہیں, اپنے اوپر سے ذمہ داریوں کا بوجھ اتارنے جا رہے ہیں. اب رہی کہ میاں نواز شریف صاحب, عمران شفقت صاحب نے کہا کہ عوام کے لیے سیاست نہیں کرتے. 2013 میں میرے ملک کا کیا حال تھا؟ 3 نعرے میاں نواز شریف نے دیے, امن لانا ہے ملک کے اندر, توانائی بحران کا خاتمہ کرنا ہے, اور ہم نے سیاسی استحکام. کیا بلوچوں اور پختونوں کو بلوچستان میں ساتھ لے کے نہیں چلے؟ پیپلز پارٹی کو باوجود بہت سارے پریشرز کے کیا ساتھ لے کے نہیں چلے؟ کیا عمران خان صاحب کو حکومت بنانے اور چلانے کا پورا موقع نہیں دیا؟ جو آفیسر مانگے وہ ان کو نہیں دیے گئے. سب کچھ ہوا, کارخانے لگے, بجلی کے بحران کا خاتمہ ہوا, گیس کے بحران کا خاتمہ ہوا. آج پھر آپ کس طرف جا رہے ہیں؟ اور اس کے باوجود اگر کوئی کہے
جو بین الاقوامی اور قومی چینل پہ بیٹھ کے کہ میاں نواز شریف عوامی سیاست نہیں کرتا، تو پھر میاں نواز شریف کون سی سیاست کرتا ہے؟ کون سی سیاست کرتا ہے؟ کتنا عمران صاحب کاروبار جلدی بتا دیں، کتنا پھر کاروبار مسرت بیوی ملک کے کے اندر پاس بہتر ہوا، کتنے لوگوں کو روزگار ملا، کتنے آپ کی سٹاک ایکسچینج کہاں پہ پہنچی، آپ کے اندر کتنے، چائنا نے کتنی بڑی انویسٹمنٹ آپ کو دی، وہ ٹھیک ہے سب عمران کچھ کیا تھا؟ صاحب کون سی سیاست کر رہے ہیں؟ عوام کے لیے نہیں تھا۔ سر میں تو صرف اتنا کہتا ہوں کہ وہ سوال خود پوچھتے تھے مجھے کیوں نکالا، یہ خود بتا دے کہ انہیں کیوں نکالا، بات ختم ہو جاتی ہے یہاں پہ۔ دیکھیں اگر آپ نے پوچھ لیا تو میرے اندر یہ جرت ہے بتانے کی، اور میں نے یہاں بیٹھے کئی دفعہ بتایا ہے۔ آپ دبے لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ابھی آپ کا کہنا ہے کہ ڈیل ہوئی ہے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ نے نکالا نا، کس نے چور بنایا میاں نواز شریف کو، کس نے جو ہے وہ جے ٹی کی بات آج کیسے کر رہے ہیں؟ کتنی ساری آج پھر کی ہے، کیسے کی ہے؟ اگر جو چور تھا اسی سے جو چور دروازے سے لایا ان کو، جس نے آپ لوگوں کو نکالا، اگر اپنی ریلیونسی اور اپنی بقا کے لیے اسی سے واپس ری نیگوشیٹ کرنا، ہم کسی سے دیکھیں ہم نہیں کر رہے، اب لوگ ہم سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں۔ اچھا آپ نہیں کر رہے؟ ہم نہیں کر رہے۔ کیا گارنٹی ہے کہ اگلا اشارہ مریم بی بی کو نہیں دیا جائے گا، وہ پھر خاموش نہیں؟ مطلب انہوں نے عوام کے بلبوتے پہ نہیں آنا، انہوں نے ڈیل کر کے ہی آنا ہے، ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے۔ عمران صاحب ہم نے عوام کے بل بوتے پہ آنا ہے، ہم سزائیں سن کے جیلوں میں گئے، ہم نے عدالتوں کا احترام کیا، ہم نے ووٹ کا احترام کیا، ہم اسمبلیوں کا حصہ بنے، اور آج بھی میرے قائد میاں شہباز شریف نے فلور آف دی ہاؤس کہا تھا، اور میں بھی کہتا ہوں کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے سیاسی عدم استحکام۔ شہباز شریف لیڈ کریں گے، مریم بی بی؟ میاں نواز شریف لیڈ کر رہے ہیں بھئی اگر تو ابھی تو اللہ نے صحت تو وہی کر رہے فرمائے نا، تو وہی کر رہے ہیں نا لیڈ، ہی از ہیئر، وہ لیڈ کر رہے ہیں۔ اچھا اوکے چلے، اور مجھے بتائیے گارنٹی کیا ہے کہ اگلا کوئی اشارہ نہیں آئے گا اور مریم بی بی پھر خاموش نہیں ہو جائیں گی؟ دیکھیں کوئی اشارے کی نہ ہمیں ضرورت ہے، ہم پارٹی اپنے خود فیصلے کرتی ہے اور اس کے مطابق چلتے ہیں۔ یہ تو پھر یہ انسلٹنگ دی انٹیلیجنس آف دا پیپل نا، میرا مطلب ہے ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری والی بات ہی ہو گئی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دن آپ اٹھیں اور مکے لہرائیں اور بیانیے سے تند و تیز عمران خان کو یو ٹرن کہتے ہیں، جتنے یو ٹرن انہوں نے 6 مہینے میں لے لیے ہیں کہ عمران خان نے کہاں لیے ہوں گے۔ پھر ایک دن اٹھے جس دن آپ کو عدالتیں کہہ عمران صاحب ہم نے کوئی یو ٹرن نہیں لیا، آج بھی ہمارا موقف مریم بی بی نے بھی کہا اور میں بھی کہہ رہا ہوں بڑا کلیئر ہے، ووٹ کو عزت دو کا موقف ہے، عوام کی بھلائی کا ہے، پاکستان کی ترقی کا ہے۔ میں پھر کہوں گا وہ والی بات جو فیصل واڈا نے کی تھی، آرمی ایکٹ پہ کیا ہوا تھا؟ آپ فیصل واڈا نہ بنے، عمران شفقت رہیں۔ آرمی ایکٹ پہ یہ ہوا تھا، میں بتاتا ہوں، آرمی ایکٹ پہ یہ ہوا تھا، عمران خان ہے اس نے ایک نوٹیفیکیشن کرنا نہیں سیکھا، وہ عمران خان نے اپنے ہاتھ سے کرنا تھا، جانے دیں، عمران خان نے اپنے ہاتھ سے کرنا تھا۔ جس کے بھی حق میں، اگر کسی کے حق میں نہیں کیا تو مخالفت میں تو غلط کیے نا۔ ہم نے وہ بات ہوتی ہے جی اصول کی، بات ہوتی ہے اصول کی۔ آپ سول ملٹری ریلیشن میں آپ کہتے ہیں کہ سول اتھارٹی سول ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ایک عہدیدار کو ایکسٹینشن دینے کے لیے آپ لائنوں میں کھڑے ہوئے تھے۔ مجھے بتائیے مریم مسرت بی بی، یہ بتائیے گا کہ مریم بی بی کا یہ یقین کہ ملک کی بھاگ دوڑ میاں صاحب ہی سنبھالیں گے، از اٹ لیگلی پاسبل کنوکشن کے باوجود؟ اور آنے والے دنوں کے اندر جب واپس آ گئے میاں صاحب تو کیا ہوگا؟ یہ تو بڑا سارا کیا ہوگا جب بڑے میاں صاحب واپس آئیں گے؟ پہلے تو قوم کو خوشخبری، اور جو ہیلتھ کے لیے اتنے زیادہ کنسرن شو کیے گئے تھے، آج مریم کی پریس ٹاک نے یہ بتا دیا ہے کہ ٹریٹمنٹ کے بغیر اگر میاں صاحب ٹھیک ہو گئے اور وہ آ کے وزیر اعظم بھی بننے لگے اور وہ ملک کی ملک کو لیڈ بھی کرنے لگے، تو پھر وہ ان کی بڑی زبردست قسم کی پرابلم تھی جو بغیر کسی ہاسپٹلائزیشن کے بغیر کسی پروسیجر کے۔ اچھا اگلی بات یہ کہ ابھی بھائی فرما رہے تھے کہ جی لوگ ریزائن کرنے کو تیار بیٹھے، ان کو پلیز پھر یاد کرائیں، ڈاہا صاحب کے بارے میں بتائیں کہ 7 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 35 آنے کو تیار ہیں، اور وہ ہر وقت ان کے لیے وہ صفے ماتم بچھا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ لیڈرشپ اپنے لیے تو زبردست قسم کا NRO بھی لے لیتے ہیں، باہر انجوائے کرتے ہیں، اور پھر ہمارے پہ لیڈ کرنے کے لیے کوئی 10 سال اچھی صحت بناتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں لائف کو، اور پھر آ کے ہمارے حکمران بن جاتے ہیں۔ تو ان کو بتائیں کہ ان کے لوگ ریزائن کرنے کو ان کو للکار رہے ہیں کہ ہمیں بتائیں، ہمیں شو کاز کریں، ہم گئے ہیں، ہم ملے، ہم اپنی عوام کے لیے گئے ہیں۔ تو ان کو یہ چیزیں اب انڈرسٹینڈ کرنی پڑیں گی کہ میں کمپلیٹ کر لوں بھائی۔
जी ठीक है, मेरा वक्त खत्म हो गया। इमरान क्विकली मैं 5 सिर्फ सेकंड्स। देखें जो इनकी बीमारी की हालत थी पाकिस्तान के अंदर भी और बाहर भी, मियां नवाज शरीफ की एक तस्वीर दिखा दें जहाँ पे उनकी शेव बड़ी हो। जो प्लेटलेट्स का मामला है, इतना बीमार आदमी शेव नहीं कर सकता, एक बात। और चले दूसरी भी ना बात कि डॉक्टर सजा- आप है ना मैं हूं, तो मैं तो इन डिटेल्स में नहीं जाती, मगर आई थिंक जो मैं जानती हूँ कोई ये नहीं है कि इधर उनकी ट्रीटमेंट हो नहीं सकती थी। कोई डॉक्टर उनको बिकॉज ऑफ द हाई पॉलिटिकल रिस्क अटैच्ड विद हिम, विद हिज प्रोफाइल, कोई हाथ लगाना नहीं चाह रहा था। सो एनीवे, दैट बीइंग सेड, अल्हम्दुलिल्लाह एक बार फिर हम ऑपोजिशन को मुतहर्रिक होते देख रहे हैं, जो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऑपोजिशन गवर्नमेंट इन वेटिंग होती है, जो आपके और मेरे हकूक का दिफा करती है, आवाज़ उठाती है, हुकूमत की सिमत के ऊपर नजर रखती है। एक न्यूट्रलाइज्ड और कॉम्प्रोमाइज्ड ऑपोजिशन हमारे हक में नहीं है। वो जितने अपने मुफादात को देखें, हमने उतना ही उनको याद दिलाना है कि आइए हमारे मुफादात को, हमारे इशूज़ को उठाइए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।